बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी, मेरे साथ बशारत राजा साहब मौजूद हैं। बशारत राजा साहब, जुडिशल कमीशन में क्या मैं बताता हूँ, कोई चारा नहीं है कि जस्टिस मंसूर अब देखिए, पहले इन्होंने उसको बढ़ाने की कोशिश की कि 68 कर दिया जाए, नंबर गेम नहीं पूरी। अब नए सिरे से उन्होंने कहानी डाली है जिसमें 5 जजेस, अब 5 जजेस वाला मामला है तो फिर जस्टिस अमीनुद्दीन खान का नाम आ रहा है। अब जस्टिस अमीनुद्दीन खान वो हैं वो जिसे मैं दस्तखती जज कहता होता हूँ, ये उन्हें पता है। पिछली दफ़ा जब रेफरेंस हुआ था तो उन्होंने जिक्र भी किया था मेरे साथ इस हवाले से। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने, आप उनको दस्तखती जज क्यों कहते हैं? मैं यार वो देखिए शाह साहब, इस वजह से मैं कहता हूँ कि वो अपना माइंड अप्लाई नहीं करते ना। मतलब आप उनके सामने पेपर देते हैं, आप कैसे कह सकते हैं कि वो माइंड अप्लाई वो नहीं, यानी कि अगर उनकी जजमेंट में नजर नहीं आता? नहीं सर शाह साहब, मैं मुतअद्दिद मरतबा जो बात वो मतलब जो कहते हैं ना, आप देखें कितनी दफा ऐसा हुआ जी कि जिस चले ये कंडक्ट ऑफ जज कर जो है उसको यानी कि उस पे बात करने का फोरम जो है वो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल है, आर्टिकल 209 के तहत। तो कंडक्ट ऑफ जज ठीक है, वही करेंगे। आपने जो कहा है वो जस्टिस अमीनुद्दीन खान और आपके दरमियान है, वो गालिबन आपका उनके साथ इसके ऊपर कोई बात भी हो गई थी। आप मुझे ये बताएं, ये जुडिशल कमीशन अगर आईनी तरमीम आ रही है तो ये असल में जस्टिस मुनीब अख्तर क्यों उठे थे जुडिशल कमीशन? अब अच्छा शाह साहब, कल का जो जुडिशल कमीशन इजलास था उस पर 30 के करीब लोग थे उसमें। वैसे नहीं, मैं इससे पहले आपको आपकी एक ट्वीट, मैं लोगों को आपकी एक ट्वीट जो है वो जस्टिस मुनीब अख्तर के मुतल्लिक बताना चाहता हूँ। उसमें एक लफ्ज़ मैं हज़फ कर दूंगा जो कि बरवज़्न चमत्कार है। जस्टिस मुनीब अख्तर साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान चौधरी मोहम्मद अली के नवासे और साबिक वज़ीर कानून खालिद अनवर के दामाद हैं। चौधरी मोहम्मद अली को यह एजाज़ हासिल है कि उन्होंने पाकिस्तान का पहला आइन बनाया था जो 1956 में नाफिज हुआ था। यूँ जस्टिस मुनीब का ख़ानदान आइन बनाने वालों में से है, आइन का चमत्कार करने वालों में से नहीं है। ये बात आपको समझ जानी चाहिए। ये तो बिल्कुल जैसे चमत्कार, हाँ चमत्कार। चलें छोड़ें, मैं उसकी जगह वो समझ जाए, नाज़रीन बड़े सियाने हैं वो समझ जाएंगे। जस्टिस मुनीब अख्तर ने जो जब इजलास शुरू हुआ तो जस्टिस मुनीब अख्तर ने अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान से जब पूछा कि जो आइनी तरमीम के हवाले से जब पहले इजलास हुआ था जुडिशल कमीशन का, तो उसमें लॉ मिनिस्टर, कल के इजलास में लॉ मिनिस्टर साहब आए नहीं, सर से आए, वज़ीर कानून गायब आए नहीं, और अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान भी कोई 1-1.5 घंटा वहाँ रहे, उसके बाद उठ कर चले गए। वो भी ज़्यादा देर तक रुके नहीं वहाँ पे। उन्होंने जब उनसे पूछा कि जी वो जो कोई आप आईनी अमेंडमेंट के हवाले से वो हमें कोई उसका मुसवदा कोई चीज़ तो दिखाए ना कि क्या ला रहे हैं। उन्होंने अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान ने कहा जी कि इसका जवाब वज़ीर कानून देंगे। उन्होंने कहा कि अगर आप ये कह रहे हैं वज़ीर कानून जवाब देंगे, वो आज आए नहीं। पिछली दफ़ा आपने ये कहकर जो सारा जो है वो इजलास ख़त्म करवाया था कि जी हम आईनी अमेंडमेंट ला रहे हैं, तो आईनी अमेंडमेंट अभी तक आई नहीं है, वो हमें चाहिए, मैं वॉकआउट करता हूँ। उन्होंने ये कहा, उन्होंने रोकने की कोशिश की गई वहाँ पे, लेकिन उन्होंने कहा जी कि नहीं, मैं ये जो बात आप कर रहे हैं वो आइन और कानून के जो सुप्रीम कोर्ट की जो हमारे रूल्स हैं उनके खिलाफ जाता है सारा सिलसिला, इस वजह से कि हर बार ये हमें बताया जाता है कि आईनी अमेंडमेंट ला रहे हैं, और इजलास जब होता है तो फिर वो उस बहाने से मौखर कराया जाता है। शाह साहब, आपको पता है कि ये जो सुप्रीम जुडिशल कमीशन का जो इजलास हुआ जो रूल्स के वाले हैं, इसमें 3 रुकनी कमेटी थी। जस्टिस मंसूर शाह की सरबराही पे जस्टिस मंसूर शाह, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और उनके साथ रिटायर्ड जस्टिस मंजूर मलिक थे। ये 3 रुकनी कमेटी थी जिन्होंने ये रूल्स बनाए और बड़ी मेहनत करके 2 साल इस पर काम किया। उन्होंने 2 साल इस पर काम करके उन्होंने जब ये रूल्स बनाए, और पिछली दफ़ा भी जब ये रूल्स की अप्लाई करने का वक्त हुआ, जब जस्टिस आलिया नीलम की तकर्री के हवाले से बात सुप्रीम से चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की, तो उस वक्त भी कहा गया जी कि हम आईनी अमेंडमेंट ला रहे हैं, पुराने रूल्स के तहत जो है ना वहाँ मामला करें। लेकिन वहाँ पर अप्लाई किया गया था जो नया रूल्स का, वो 3 नंबर से सुपरसीड करके। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर जो रूल्स में सामने आई चीज़, इस पर इत्फाक हो गया है। अब 28 को इसका इजलास हो, 23 को या 28 को इसका इजलास हो रहा है जिसमें मंजूरी दी जाएगी। जो चीज़ सामने आई ना वो ये आई शाह साहब के हाई कोर्ट, किसी भी हाई कोर्ट के 3 सीनियर जजेस का पैनल होगा जिसमें से एक चीफ जस्टिस होगा। लेकिन रूल्स में ये नहीं लिखा हुआ कि जिस तरह अभी देखिए आलिया नीलम को जो है वो चीफ जस्टिस बनाया, 2 जो सीनियर जज थे उनको सुपरसीड करके, अच्छा वो 2 सीनियर जज, उनमें से सीनियर जूनियर जज कोई नहीं है, वो कुछ चौथे नंबर पर उसको नॉमिनेट किया गया जो कमीशन के इजलास में था। अब इस हुक्म इसमें यह है कि वो 2, अगर एक किसी को सुपरसीड किया जाता है तो वो 2 किधर जाएंगे, ये 3 को किया जाता है सुपरसीड, तो वो कहाँ जाएंगे 2? इस हवाले से बिल्कुल वो खामोश है रूल्स।
جس طرح ابھی لاہور ہائی کورٹ کے 2 جج کام کر رہے ہیں، جسٹس شجاعت اور باقر رضوی صاحب، یہ کام کر رہے ہیں. سینئر پیونی جج جسٹس شجاعت ہونے چاہیے تھے، لیکن 2 کو چھوڑ کر تیسرے نمبر پر سینئر پیونی جج انہوں نے شرکت کی اجلاس میں کمیشن میں. اچھا ایک تو یہ ہو گیا. پھر یہ ہوا جی کہ سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں وہ کسی بھی ہائی کورٹ کا 3 کے پینل سے وہ نام آئیں گے، وہاں سے کسی ایک کو ایلیویٹ کیا جائے گا، ایلیویشن کسی ایک کی ہوگی. پھر جو چیف جسٹس جو کسی بھی ہائی کورٹ کے جسٹس کی تقرری پہلے چیف جسٹس کرتا تھا، لیکن اب کی بار یہ ہوا کہ چیف جسٹس کے ساتھ جو سینئر 3 جج ہیں 1 یا 2 وہ بھی ساتھ ہوں گے، اور کسی بھی بار کونسل اگر لاہور کا ہوتا ہے پھر لاہور بار کونسل کا ہوگا، اور لا منسٹر اس صوبے کا وہ بھی ساتھ ہوگا. یہ چیزیں اب طے ہو چکی ہے. اس رولز میں سپریم کورٹ کے حوالے سے کوئی چیز ایسی نہیں لکھی گئی کہ سپریم کورٹ کے بہت سارے لوگ دوست سوال کر رہے تھے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی اپائنٹمنٹ کے حوالے سے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے اپائنٹمنٹ کے رولز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. وہ کے لیے آئین کی تبدیلی درکار ہے جو ہوگی نہیں. میں اس بنا پر آپ کو لگتا ہے لیکن نمبر گیم اور ابھی تک جو ظاہر ہے کہ پاکستان میں یہ دیکھیں جسے کہتے ہیں نا فنگرز کراسڈ. نہیں میں شاہ صاحب میں اس حوالے سے نہیں وہ تو صحیح وجہ یہ ہے لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں جو چمتکار ہے جو وہ تو پھر ہو سکتا ہے نا. شعبدہ تو ہم ہوتے دیکھتے ہیں پاکستان میں، ہم نے ایسے شعبتے ہوتے دیکھے ہیں، خاص طور پر جو گزشتہ 2.5 سال ہیں. اس کو تو ایک کیس سٹڈی بننا چاہیے کہ کیا کیا آئین کے مطابق نہیں ہو سکتا تھا، قانون کے مطابق نہیں ہو سکتا تھا، لیکن نہ صرف وہ ہوا بلکہ بڑے بڑے برج بڑے بڑے سیاسی خانوادے اس کی پشت پر کھڑے ہوئے. انہوں نے کہا کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے، ہم جو کہتے تھے کہ ہم آئین کے محافظ ہیں، جو یہ کہتے تھے کہ ہم آئین کے رکھوالے ہیں، ہم آئین بنانے والے ہیں، ہم آئین کی درستگی کرنے والے ہیں، ہم ووٹ کو عزت دینے والے ہیں، ہم جمہوری اقدار کو اس ملک میں پنپنے کے لیے ہموار میدان فراہم کرنے والے ہیں، ہم اس کی آبیاری کرنے والے ہیں، لیکن ساتھ یہ نہیں حملہ کرنے والوں میں سے ہاں. تو ان سب نے مل کر جو اس وقت کیا ہے، تو اس وقت بشارت راجہ صاحب کا پوائنٹ آف ویو اپنی جگہ پر میں بصد احترام اس سے بڑی اجازت دیں آپ بالکل ہلکا پھلکا اس سے اختلاف کرتا ہوں، کیونکہ پاکستان کی جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں، جو زمینی حقائق ہیں، وہ کچھ بتاتے ہیں کہ بہت کچھ ایسا کچھ ہو جاتا ہے، کر دیا جاتا ہے، اور کرنے کے لیے جواز فراہم کر دیا جاتا ہے، اور پھر نظریہ ضرورت آ جاتا ہے. 26 اکتوبر کو انشاءاللہ آپ بھی حاضر رہے، میں بھی حاضر رہا تھا، پھر وہ پی سی او بھی آ جاتے ہیں، پھر لیگل فریم ورک آرڈر ایل ایف اوز بھی آ جاتے ہیں. تو یہ سب مارشل لا بھی لگ سکتے ہیں، سب کچھ بہت کچھ ہوتا ہے. تو کوئی بھی خطرہ بتا کر انگوٹھا رکھ کر گردن کے اوپر کچھ بھی کروایا جا سکتا ہے. دیکھتے ہیں جناب، آج کا دن بڑا اہم ہے. 3 بجے قومی اسمبلی، 4 بجے سینٹ آف پاکستان. حکومت کیا آئینی ترمیم کا مسودہ پیش کرے گی، نہیں کرے گی، پیش کر دے گی؟ تو اس کے بعد جو چیزیں دیکھنے کے سے تعلق رکھتی ہیں، تو کیا اس کے اوپر نمبر پورا ہو جائے گا؟ نمبر بالفرض محال پورا ہو جاتا ہے. آئینی ترمیم کو سٹیمپیڈ کر کے، جو بھی کر کے، جس بھی طریقے سے پاس کر لیا جاتا ہے، اس کے بعد مرحلہ یہ آئے گا جو بشارت راجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگلے ہفتے اگر آ جاتا ہے تفصیلی فیصلہ، 12 جولائی کا جو شارٹ آرڈر تھا اس کی تفصیلات آ جاتی ہیں، اور مخصوص نشستوں کا فیصلے میں جو معاملہ ہے اس کو سیٹل ڈاؤن کر دیا جاتا ہے، اور پھر اسی بنیاد کے اوپر کوئی اپروچ کر لیتا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہ جنہوں نے ووٹ ڈالے ہیں وہ آپ کے اس فیصلے کے مطابق ان کی طرف ووٹ دے ہی نہیں سکتے تھے، ان پر 63 فلاں ڈیفیکشن کی کلازز وہ اپلائی ہوتی ہیں، لہٰذا اس ترمیم کو قلعدم قرار دیا جائے. تو پھر یہ معاملہ لٹیگیشن سٹیج پر آپ کو سپریم کورٹ آف پاکستان بہت زیادہ گرم ہوتی ہوئی نظر آئے گی، اور ایسے میں ہمارے دوست کرامت مغل کا کردار بڑا بڑھ جائے گا. آپ کو پتہ ہے کہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان موجود ہوں گے، کبھی عدیل سرفراز صاحب کے ساتھ، کبھی خود، اور کبھی جو ہے وہ سعید بلوچ صاحب کے ساتھ جو ہے وہ آپ کو جو ہے اپنی عقل و دانش کے موتی بکھیرتے ہوئے نظر آئیں گے. ہم بھی درمیان میں تھوڑا حصہ ڈالیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.